अच्छा, अब ये वो टाइम था जब यहाँ एक तरफ तो रोम के अंदर जो भी एम्पायर उनका गिर रहा था, क्रिश्चियनिटी के बाद एक नई हुकूमत बन रही थी। ये वो टाइम था जब मक्का और मदीना जो अरब का इलाका था, यहाँ पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का ज़ुहूर हो चुका था और वही उतरना शुरू हो गई थी। अब इस पूरे टाइम में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले मक्का में इस्लाम की दावत दी, उसके बाद फिर वो मदीना चले गए। मक्का के लोगों ने जब उनको अपोज़ किया, वो मदीना माइग्रेट कर गए। वहाँ पे जाने के बाद उन्होंने मदीना के अंदर एक पूरी एक वेलफेयर स्टेट बनाई मदीना को। और इसके बाद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इरादा था वो ये था कि एक बार जब ये मदीना की पूरी वेलफेयर स्टेट बन जाएगी, इसके बाद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसी आर्मी बना दी थी जिसको लीड करने का हुक्म उन्होंने खालिद बिन वलीद को दिया था। और उन्होंने ये कहा था कि अब हम शाम यानी सीरिया की तरफ जो है वो फतुहात करेंगे और उन इलाकों को फतह करके और वहाँ पर इस्लाम की तबलीग शुरू कर देंगे। लेकिन ये इस टाइम पे हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल का वक्त भी करीब आ चुका था। और हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के फ़ौरन का बाद जो वक्त था वो बहुत ही ज़्यादा सख्त वक्त था, बहुत कड़ा वक्त था। क्योंकि इस टाइम एज़ यू ऑलरेडी नो कि हमारे जो पहले खलीफा हैं वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं और ये हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत करीबी साथियों में से थे। लेकिन इस टाइम पर जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफा बने, यहाँ पर इस टाइम पर बहुत ज़्यादा मुश्किलात थी। और वो मुश्किलात कोई एक नहीं थी। सबसे पहला तो एक मसला ये खड़ा हो गया कि मदीना के ही लोग ये कहने लगे, मदीना की एक जमात में से लोग ये कहने लगे कि जिस तरह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हम नमाज़ पढ़ते थे, कुरान पढ़ते थे, इबादत किया करते थे, वो तो हम करेंगे, लेकिन हम टैक्स जिस तरह हम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में दिया करते थे या हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया करते थे, अब हम नहीं देंगे। यानी ज़कात का सिस्टम वो अवॉइड करने लगे। अब ये एक बहुत बड़ा मसला खड़ा हो गया जिस पे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को कुछ खलीफा ने तो ये कुछ लोगों ने तो ये मशवरा दिया, कुछ सहाबा ने मशवरा दिया कि ठीक है आप इनका टैक्स माफ़ कर दें या इनकी ज़कात माफ़ कर दें। लेकिन इस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि अगर हम इनका टैक्स माफ़ कर देते हैं तो हम ये इस्लाम में एक नई चीज़ ईजाद कर देंगे। तो इस्लाम के अंदर हम कोई नई चीज़ नहीं ईजाद कर सकते। जो हुक्म हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देकर चले गए, इस्लाम बिल्कुल ऐसे ही चलेगा। दूसरा, और जो मक्का के अंदर एक बहुत बड़ा फितना खड़ा ये हो गया कि लोग वहाँ पे ये कहना शुरू हो गए कि अल्लाह के नबी आए, उन्होंने हमें जो कुछ भी बताया हमने फॉलो किया, अब उनके जाने के बाद हम वही करेंगे जो हम पहले कर रहे थे। जब तक अल्लाह के नबी थे हमने अल्लाह के नबी को मान लिया, अब इनके जाने के बाद हम वही करेंगे जो हम पहले कर रहे थे। यानी वो फिर जहालत के दौर की तरफ पलटने का सोच रहे थे। तो ये एक बहुत बड़ा मसला खड़ा हो गया था। इसके अलावा और जो सबसे बड़ा मसला खड़ा हुआ था, जो सबसे बड़ा फितना था, वो था फॉल्स प्रॉफिटहुड का फितना। कुछ लोगों ने झूठी नबूवत के दावे करना शुरू कर दिए थे। उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया था कि नाउजुबिल्लाह अल्लाह ताला ने मोहम्मद के बाद उनको नबी बनाकर भेज दिया। और उसमें सबसे पहले सबसे ऊपर जो सबसे मशहूर नाम आता है वो मुसैलमा कज़्ज़ाब का नाम आता है। अब जहाँ ये मुसैलमा कज़्ज़ाब की स्टोरी मतलब नाम आया है तो इस पर एक लंबी स्टोरी है। अब चूँकि ये हिस्ट्री है और ऑल्दो ये आपकी बुक में तो इंक्लूडेड नहीं है, लेकिन अब चूँकि ये हिस्ट्री और हिस्ट्री में तो स्टोरीज़ ऐसे ही आगे बढ़ती हैं, तो अब मैं इस पर भी आपको एक स्टोरी सुना दूँ। जब हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना था, तब उस टाइम पे सबसे मुसलमानों की सबसे पहली जंग कुफ़ार के साथ हुई थी, यानी कुफ़ार मदीना के साथ, जो कि थी ग़ज़वा बदर। और ग़ज़वा बदर के अंदर मुसलमानों ने बहुत बुरी तरह से शिकस्त दी थी कुफ़ार को। अच्छा, अब कुफ़ार इस शिकस्त को खाने के बाद जो है वो बहुत तिलमिलाए हुए थे। और यानी इनमें से एक जो शख्स था उसका नाम था उत्बा इब्न रबी। वो बंदा तो शहीद, मतलब वो बंदे का तो कत्ल हो गया, उत्बा इब्न रबी का जो काफिर था। अच्छा, उत्बा इब्न रबी की जो बेटी थी उसका नाम था हिंदा। और हिंदा का नाम शायद बहुत सारे लोगों ने सुना होगा, नहीं भी सुना तो कोई बात नहीं, अभी आगे की स्टोरी में पता चल जाएगा कि वो कौन है। उत्बा इब्न रबी की बेटी का नाम था हिंदा और हिंदा थी अबू सुफियान की वाइफ। तो इस जंग के अंदर, ग़ज़वा बदर के अंदर, उत्बा इब्न रबी, उनके बेटे, उनके भाई सब मारे गए और सबसे ज़्यादा नुकसान हिंदा का हुआ। जो सबसे ज़्यादा ख़ानदान में नुकसान हिंदा का हुआ। अब इस टाइम पे जब इनकी बॉडीज़ जो है वापस मक्का पहुंची तो हिंदा ने उस टाइम ये डिसाइड किया कि अब जब तक मैं ये बदला ना ले लूँ तब तक मैं चैन से नहीं बैठूंगी। और इसकी वजह से बाद में थोड़े अरसे के बाद मुसलमानों और कुफ़ार के बीच में ग़ज़वा उहद हुई।
اچھا، اب غزوہ احد میں بھی مسلمان آلموسٹ جیت ہی گئے تھے، لیکن کچھ مس انڈرسٹینڈنگس کی وجہ سے مسلمانوں نے اپنی جگہ چھوڑی اور کفار نے پیچھے سے پلٹ کے حملہ کر دیا۔ اس ٹائم پر ہندا نے جو ہے وہ پہلے سے پلاننگ کرنا شروع کر دی تھی کہ مجھے کس طرح جو ہے وہ مسلمانوں سے بدلہ لینا ہے، اور انہوں نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے اور اسلام کے پہلے جو جن لوگوں نے بہت پہلے اسلام قبول کیا ان میں سے ایک تھے اور بہت اہم رکن تھے اس وقت، ان کو شہید کرنے کا پلاننگ پوری کر لی۔ تو اب اس نے کیا کیا کہ اس کا جو ایک نوکر تھا، اس ٹائم تو غلام ہوا کرتے تھے، تو اس کا جو ایک نوکر تھا جس کا نام تھا وحشی ایک حبشی نوکر تھا، اور اگر تھوڑا سا ہم اور ہسٹری میں جائیں تو ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ وحشی اور حضرت بلال ایک ساتھ اس میں ہوا کرتے تھے، ایک ساتھ ہوا کرتے تھے، اور وحشی اور بلال ایک دوسرے کو بہت اچھی طرح جانتے بھی تھے۔ بہرحال ہندا نے وحشی کو یہ آفر کی، اور وحشی طاقت میں بھی بہت اچھا تھا، اور اس کے علاوہ یہ نیزہ بازی بہت اچھی کر دیتا تھا، یعنی ایک طرح کا وہ ٹول ہوتا ہے جس کو یہ پھینک کر مارتے ہیں، اس کو نیزہ کہا جاتا ہے، تو یہ نیزہ بہت اچھا پھینک کر مارتا تھا۔ تو ہندا نے وحشی سے یہ کہا کہ اگر تم اس جنگ کے دوران حضرت حمزہ کو شہید کر دیتے ہو تو نہ صرف میں تمہیں آزادی دوں گی بلکہ میں تمہیں اپنے زیور بھی دوں گی۔ وحشی کے لیے بہت اچھا موقع تھا، اس نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ پوری فل پریکٹس کی، جو اپنا نیزہ تھا اس کو زہر میں ڈبو کے رکھا، اور جنگ احد کے بیچ میں جب حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ کر رہے تھے اور وہ پوری طرح چاروں طرف سے دشمنوں میں گھرے ہوئے تھے، اس نے موقع پا کے درخت کے پیچھے چھپا ہوا تھا، درخت کے پیچھے سے نکل کے اس نے نیزہ کھینچ کے مارا، جو کہ حضرت حمزہ کو سینے میں جا کے لگا اور وہ وہیں پہ شہید ہو گئے گھوڑے سے گر کے۔ اس کے بعد ہندا نے حضرت حمزہ مطلب جیت کا جشن بھی منایا، اس کے بعد حضرت حمزہ کا کلیجہ نکال کے، جس کو کہتے ہیں یہ روایت ہے کہ حضرت حمزہ کا سینہ چیر کے ان کا کلیجہ نکال کے اس کو چبایا، کچھ روایت اور بھی آتی ہیں۔ بہرحال تو اس طرح وحشی اور ہندا، لیکن بعد میں جب اسلام آگے بڑھا اور بہت ساری چیزیں آگے بڑھ گئیں تو اور جب مکہ میں بھی اسلام قبول کر لیا گیا تب ہندا اور ابو سفیان نے بھی اسلام قبول کر لیا اور وحشی بھی اسلام کی طرف آ گئے۔ بہرحال یہ وحشی وہی وحشی ہیں، ہم میں سے بہت سارے لوگ ان کو اس نام سے جانتے ہیں کہ انہوں نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا، لیکن یہی وحشی تھے جنہوں نے اسلام قبول کرنے کے بعد جنگ یرموک میں بھی حصہ لیا، اور اس میں جا کر کے انہوں نے مسیلمہ ابن کذاب کو قتل کر دیا، یعنی یہ جو جھوٹی نبوت کا جو وعدہ کرتا تھا، بالکل اس طرح جس طرح حضرت حمزہ کو انہوں نے شہید کر دیا تھا، بالکل اسی طرح نیزہ مار کے انہوں نے مسیلمہ ابن کذاب کو بھی قتل کیا۔ تو جہاں ان کی ایک اچھی مطلب بری بات ہے ہمارے سامنے آئی ہے، وہاں ان کی ایک اچھی شناخت بھی ہے کہ یہ وہ تھے جنہوں نے جھوٹے نبی کو جہنم رسید کر دیا تھا۔ اس طرح بہت ساری جنگیں ہوئیں، اور ان جنگوں کے بعد جو ہے وہ مسلمان اپنا جو ایریا ہے وہ فتح کرتے گئے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں بہت زیادہ کڑا وقت تھا، 2 سال حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکومت کی، اور اس حکومت کے دوران انہوں نے بہت سارے علاقوں میں بہت سارے علاقے فتح کر لیے تھے، اور ان علاقوں میں سیریا کا علاقہ بھی تھا جو کہ جس کو شام بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور حکومت اسٹارٹ ہوتا ہے، یعنی اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بن گئے۔ اچھا، ان کے خلافت کے دور میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خلافت کا دور وہ خلافت کا دور ہے جو اتنا بہترین خلافت کا دور تھا کہ اس طرح کی حکومت آج تک پھر مسلمان دنیا نے نہیں دیکھی، اور بہت ہی بڑا علاقہ تھا جو انہوں نے فتح کیا تھا، جس میں پرشیا جو کہ ابھی کا ایران ہے، ایجپٹ، مڈل ایسٹ، نارتھ افریقہ، یہ سب اسلامک امپائر کا حصہ بن گئے تھے۔ اس کے علاوہ چائنا میں بھی اسلام قبول کرنے لگے تھے لوگ، ایسٹ پائرنیز یعنی جو ماؤنٹینز والا علاقہ تھا، ویسٹ میں انڈین سب کانٹیننٹ میں اسلام آنا شروع ہو گیا تھا، سینٹرل ایشیا میں، مڈل ایسٹ میں، نارتھ افریقہ میں، سسلی میں، اسپین کے علاقے میں، بہت سارے علاقے جو ہے وہ مسلمز کے انڈر کنٹرول آنا شروع ہو گئے تھے اور لوگوں نے اسلام قبول کرنا شروع کر دیا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد جو خلافت کا پرچم تھا وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اٹھایا، اور اس کے بعد حضرت عثمان نے بھی فردر جو بھی اسلام کی خدمات کی اور فردر جو بھی ایکسٹینشنز کی۔